अस्सलामु अलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं कोट चट्टा से। हमारे नुमाइंदे चीफ मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट के मुताबिक कुछ दिन पहले सदर प्रेस क्लब कोट चट्टा सरदार अकबर खान चांडियो और SHO कोट चट्टा इमरान हमीद माढ़ा के दरमियान तलख कलामी हुई थी, जिसकी वजह से तहसील प्रेस क्लब के ज़ेर एहतमाम एहतजाज किया गया, जिसका नोटिस भी लिया गया। और आज प्रेस क्लब कोट चट्टा में SP इन्वेस्टिगेशन डेरा गाजी खान बख्त नसर ने सदर प्रेस क्लब DG खान सैयद नवीद नकवी और नदीम अंजम की मदद की बिना पर सदर प्रेस क्लब अकबर खान चांडिया और SHO इमरान हमीद माढ़ा के दरमियान रंजिश दूर करवाई। और SP बख्त नसर ने कहा कि हम आपकी मदद के बगैर काम नहीं कर सकते। पुलिस और सहाफ़ी बरादरी एक दूसरे के मददगार हैं। इस मौके पर सदर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब डेरा गाजी खान सैयद नवीद नकवी ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि इसमें किसी की हार नहीं हुई, ना ही सहाफ़त का सर झुका और ना ही पुलिस की साख्त को कोई नुकसान पहुंचा। मजीद कहा कि इससे एक चीज़ साबित हो गई कि प्रेस क्लब कोट चट्टा डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब डेरा गाजी खान एक जिस्म की मानद है और मुतहद है। तमाम ओहदेदारान और तमाम सीनियर सहाफ़ी भी शामिल थे। जंगमानी साहब से लेके तमाम दोस्त इस वक्त जिनके मैंने नाम दिया, जिनका नाम को रह गया ज़मीर भुट्टा साहब और शाहनवाज मिरानी साहब, अनिस समझी, जो दोस्त रह गए सब हम शुक्रगुजार हैं कि आज आपके आने से आपकी इज्जत बढ़ी है। जिला केच के यूनियन कौंसल शहर के इलाके गवानकी में गवर्नमेंट बॉयज़ प्राइमरी स्कूल अपने क़याम के बाद 55 साल से दोबारा रिपेयर नहीं हुआ। स्कूल की हालत ज़ार काबिल रहम है। क्लासरूम्स की छत, दीवार, खिड़की, दरवाजे टूट फूट का शिकार हैं। छत या मुकम्मल बिल्डिंग गिरकर किसी भी वक्त बड़े हादसे का सबब बन सकती है। स्कूल में डेस्क अपनी जगह, उस्तादों के लिए एक भी कुर्सी टेबल मौजूद नहीं। तलीमी अफसरान सिर्फ शहर के स्कूलों का दौरा करते हैं। बी एरिया के स्कूल सालों साल नज़रअंदाज हैं। स्कूल के हिस्से का क्लस्टर बजट पिछले कई सालों से किसी के जेब में चले गए। डिप्टी कमिश्नर केच हुसैन जान बलोच और DEO केच गफ्फार दुश्ती तहकीकात करें। इलाका मकीनों ने हल्के के नुमाइंदे सूबाई वजीर P&D मीर ज़हूर बुलेदी से अपील की कि इलाके के स्कूल के लिए नई बिल्डिंग बमा वाशरूम तमीर करवाए जाएं। रुख करते हैं शोरकोट का। मरकजी सदर मनहाज यूथ लीग मज़हर महमूद अलवी की शोरकोट महर हुसनैन हैदर मराली के डेरे पर आमद, जिस पर मनहाज यूथ लीग के सदर महर हुसनैन हैदर मराली और उसकी नौजवान टीम ने उसका शानदार इस्तकबाल किया। जी बिल्कुल, इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए हुसनैन हैदर मराली ने कहा कि मंजिलों तक पहुंचने के लिए मुश्किलात ज़िंदगी का हिस्सा है। इस निज़ाम का मुकाबला करने के लिए हमें आगे बढ़ना होगा। इस बार ना वोट बिकेगा और ना ज़मीर और ना ही इंसानियत, और हम नौजवानों की आवाज़ बनेंगे, जुल्म के साथ लड़ेंगे। खबर शामिल करते हैं सेवन शरीफ से। निज़ामुद्दीन गंभीर की रिपोर्ट के मुताबिक सेवन शरीफ पर हाड़ा मोहल्ला में चंद रोज़ के पहले शहर के रिहायशी शहमीर मिर्जत और नवाब मिर्जत के घर रात के वक्त 4 अफराद नामालूम हथियार बंद अफराद घुस आए। घर वालों को यरगमाल बनाकर बआसानी से घर से 15 लाख रुपए लागत के सोना जेवरात और 5 लाख रुपए नकदी कैश डकैती करके फरार हो गए। इत्तला मिलने के बाद सेवन शरीफ के साबिक SHO जुल्फकार और 15 के इंचार्ज मंजूर हुसैन पहुंचकर डकैती की जगह पर देखा और थाने पे जाके कंप्लेन दाखिल कर दी, जहां इस डकैती को 2 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन सेवन पुलिस की जानिब से कोई भी गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई। आज मजबूरन लवाहकीन ने सेवन के शहरी और सहाफ़ियों के साथ कलंदरी प्रेस क्लब सेवन शरीफ के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया। इस मौके पर मुतासरा मकीनों शमशेर मिर्जत और नवाब मिर्जत शहरी यूसुफ खोसो ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमारे घर से 2 रोज़ कबल बआसानी हथियारों के जोर पर डकैतों ने डकैती करके फरार हो गए, लेकिन सेवन पुलिस ने आज तक कोई लात नहीं मारी, ना गिरफ्तारी अमल में लाई और ना चोरी हुआ सामान रिकवर करवाया। DIG हैदराबाद ने मुसलसल सेवन शरीफ शहर में चोरियां डकैतियों का नोटिस लेते हुए SHO जुल्फकार को मुअत्तल करके नया SHO सगीर मुगेरी तैनात कर दिया, लेकिन अभी तक ना चोर पकड़े गए और ना ही मसरूक का सामान बरामद हुआ। मुजाहिरीन ने वज़ीर आला सिंध, IG सिंध, DIG हैदराबाद, SSP जामशोरो और ASP सेवन से मुतालबा किया कि हमें अपना चोरी शुदा सामान वापस ना करवाया गया तो हम एहतजाजी मुजाहरा करके मज़ीद सड़कों पर निकल आएंगे। असां हींअर PSSC सेवन सैयद मुराद शाह जो हल्को आहे। तव्हांखे ॿुधाईंदा हलूं त हिते पहिरियां ट्रीनार ऑफिस में फुर थी त हीअ जेके चोर ऐं धाड़ेल जेके आहिनि उहे जेके हींअर उहे शहर के पहिरियां फुर करे नेठि वञी ऐं जेके घरनि में माण्हू जेके रहनि था उन्हनि जूं न इज़तूं तहफ़ुज़ आहिनि न उन्हनि में हाणे तव्हां कल्ह न टियों ॾींहुं। रुख करते हैं कामोकी का। हमारे रिपोर्टर असलम भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक गुजरांवाला में सिटी पुलिस ऑफिसर कैप्टन रिटायर्ड सईद हमाद आबिद के अहकामात के पेश नज़र पुलिस की ज़िले भर में जुर्म पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं।
گجرانوالہ میں تھانہ دھلے پولیس نے 35 سے زائد وارداتوں میں ملوث عمران عرف مانی ڈکیت گینگ کے 2 ارکان گرفتار کر لیے۔ گجرانوالہ میں شیشہ کیفے اور ساؤنڈ سسٹم ایکٹ کی خلاف ورزی میں 8 کس ملزمان بھی دھلے پولیس نے گرفتار کر لیے۔ ملزمان سے 3 موٹر سائیکل ہونڈا 125، 1,70,000 روپے نقدی، اسلحہ، حقے، فلیور اور ساؤنڈ سسٹم برآمد ہوئے۔ ڈکیتی میں ملوث ملزمان ویران سڑکوں پر عوام کو لوٹتے اور موقع سے فرار ہو جاتے۔ شیشہ کیفے سے گرفتار ملزمان اونچی آواز سے ڈیک لگا کر ارد گرد لوگوں کو پریشان کرتے تھے۔ سٹی پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائرڈ سید حماد عابد کا کہنا ہے کہ جرائم پیشہ عناصر کو جڑ سے اکھاڑنے اور معاشرے میں بگاڑ پھیلانے کے خلاف سختی سے نپٹا جائے گا۔ رپورٹ کے مطابق اشفاق حسین گوپانگ ٹنڈو محمد خان شہر کے مین گورنمنٹ گرلز پرائمری ہائی اسکول گزشتہ 5 سال گزر جانے کے باوجود سندھ حکومت کی ناقص کارکردگی کے باعث اسکول کا تعمیراتی کام مکمل نہ ہو سکا، جس کے باعث 2500 سے زائد شاگرد پڑھائی سے محروم ہے۔ جی بالکل، ٹنڈو محمد خان شہر میں قائم گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول سندھ حکومت کی عدم توجہی کے باعث 2500 سے زائد زیر تعلیم حاصل کرنے والے طلبہ کا مستقبل داؤ پر لگ گیا۔ سندھ حکومت کی جانب سے کروڑوں روپے کی لاگت سے ترقیاتی کام تعمیر کیا جانے والا اسکول اب تک مکمل نہ ہو سکا، جس کی وجہ سے پڑھائی نہ ہونے کے باعث تعلیم حاصل کرنے والے اسکول جنگل کا منظر پیش کرنے لگا، جبکہ اسکول میں زیر تعلیم بچوں کے والدین نے سندھ حکومت، سندھ ہائی کورٹ اور ٹنڈو محمد خان پیپلز پارٹی MNA سید نوید قمر شاہ، MPA سید اعجاز شاہ بخاری اور ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ گورنمنٹ گرلز پرائمری ہائی اسکول کا تعمیراتی کام فوری طور پر اسکول کا کام جلد از جلد مکمل کیا جائے اور ہمارے بچوں کو تعلیم سے محروم ہونے سے بچایا جائے۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ شیخوپورہ میں مسلم لیگ نون کی جانب سے مہنگائی کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ عمران بھگاؤ، ملک بچاؤ۔ احتجاجی ریلی کی قیادت مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر MNA میاں جاوید لطیف نے کی۔ ریلی میں مقامی قیادت سمیت سینکڑوں لیگی کارکنان نے شرکت کی، جنہوں نے پلے کارڈ ہاتھوں میں اٹھا کر مہنگائی کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ ریلی میں وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سمیت دیگر وزراء کے نام درج کر کے لیگی کارکنان گدھے بھی ہمراہ لے آئے۔ ریلی میاں ہاؤس، شرکپور چوک سے شروع ہو کر بتی چوک سے ہوتی ہوئی سرگودا روڈ جناح پارک پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی، جہاں میاں جاوید لطیف ریلی کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان کو آڑے ہاتھوں لیا اور خطاب میں کہا کہ نواز شریف قانونی اور آئینی طریقے سے پاکستان واپس آنے کے لیے چند ہفتوں میں اعلان کریں گے۔ شیخ رشید عمران خان کے سر پر ہاتھ ہونے کی بات کرتے ہیں، اب وہ ہاتھ ہٹ جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کو گھر بھیجنے اور نواز شریف کو لانے کے لیے پختون اور پنجابی تحریک جو بننے جا رہی ہے، ان کی جماعت اور نواز شریف ان کی حمایت نہیں کرتے۔ پاکستان کو سانحہ بنگلہ دیش سے سبق سیکھنا چاہیے۔ ریجنل پولیس آفیسر شیخوپورہ مرزا فرحان بیگ کے ویژن کے مطابق ریسکیو 1122 کے سٹاف نے RPO آفس شیخوپورہ کے سٹاف کو ٹریننگ دی۔ ٹریننگ ریسکیو 1122 کے سینئر انسٹرکٹر کی زیر نگرانی میں کروائی گئی۔ حادثات کی صورت میں زندگی بچانے اور آگ سے بچاؤ کی تدابیر کے بنیادی اصولوں سے ہر پولیس آفیسر کو واقف ہونا چاہیے۔ ٹریننگ میں RPO آفس شیخوپورہ میں تعینات افسران ملازمان نے عملی طور پر بھرپور حصہ لیا۔ ریسکیو 1122 کے عملے کی زیر نگرانی کسی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے اور آگ پر قابو پانے کی موک ایکسرسائز بھی کروائی گئی۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ صوبائی وزیر برائے قدرتی آفات میاں خالد محمود نے کہا کہ شیخوپورہ کے عوام کا معیار زندگی بلند کرنے کی خاطر دن رات کوشاں ہیں۔ شہر کو مثالی ترقی یافتہ بنا کر ہی دم لیں گے۔ عوام سے کیے گئے تمام تر وعدے پورے کیے جا رہے ہیں۔ موجودہ حکومت عوام کی فلاح و بہبود پر یقین رکھتی ہے اور عوام کا پیسہ عوام کی بھلائی پر خرچ کر رہی ہے۔ بند روڈ کا میگا ترقیاتی پروجیکٹ علاقائی تعمیر و ترقی اور عوامی خوشحالی کا ذریعہ ثابت ہوگا، جس کی تکمیل بروقت یقینی بنائی جائے گی اور معیار کو بھی ہر لحاظ سے ملحوظ خاطر رکھا جائے گا، جبکہ دیگر ترقیاتی کاموں کی طرح رنگ روڈ کے منصوبے کی بھی خود مانیٹرنگ کروں گا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے شرکپور روڈ پر واقع چوک جامعہ فاروقیہ میں ایک عظیم عالیشان جلسے کے دوران رنگ روڈ منصوبے کا سنگ بنیاد رکھنے کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے کیا۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ مرکزی انجمن تاجران کے چیئرمین الحاج ملک محمد اسلم بلوچ نے کہا کہ کرپشن چھپاؤ اور احتساب سے بچنے کے ایجنڈے پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی قیادت یکساں سوچ رکھتی ہے۔ ان جماعتوں کی کرپٹ قیادت نے اپنے اپنے ادوار میں ایک دوسرے پر کرپشن کے کیسز بنائے، جن کا آج دونوں پارٹیوں کی قیادت کو سامنا ہے۔ تحریک انصاف کی حکومت ان کیسز پر اثر انداز ہونے کی بجائے آئین اور قانون کے مطابق ان کیسز کو نمٹنے کے لیے اداروں کی معاونت کر رہی ہے۔ مزید پیپلز پارٹی کی قیادت کے خلاف کیسز نواز شریف کے دور میں بنائے گئے، اس لیے تحریک انصاف کی حکومت پر زرداری کی تنقید بے جا ہے۔
جبکہ شریف خاندان کے کیسز بھی خود انہی کے دور حکومت میں بنے۔ موجودہ حکومت پر سیاسی انتقامی کارروائیوں کے الزامات حقائق کے منافی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی حکومت کی کرپشن پر قابو پانے کی پالیسیوں کو پوری دنیا میں سراہا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کرپشن کی ریٹنگ میں بہتری کی جانب چل پڑا۔ ملک کو اربوں روپے کے خسارے کی بھینٹ چڑھانے والوں کو کبھی معاف نہیں کیا جا سکتا۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے۔ پاکستان تحریک انصاف تاجر ونگ کے ضلعی صدر شیخ نصیر احمد نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی جرات اور ملک کی ترقی، عوامی خوشحالی کی جاری جدوجہد کو جتنا سراہا جائے اتنا ہی کم ہے۔ پاکستان محفوظ ہاتھوں میں ہے اور موجودہ حکومت ملک کی ترقی استحکام یقینی بنانے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ پی ٹی آئی کی حکومت نے ہر محاذ پر اپنی قابلیت ثابت کی۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا وژن عام آدمی کے بنیادی حقوق ان کی دہلیز پر فراہم کرنا ہے، جس کی خاطر مربوط لائحہ عمل مرتب کیا گیا، جس پر عمل درآمد کے ثمرات پوری قوم کو میسر ہیں۔ ہر نیا دن خوشخبریاں لا رہا ہے اور وہ وقت دور نہیں جو پاکستان کا شمار دنیا کے تیزی سے ترقی کرنے والے ممالک کے صف میں ہوگا۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان جس طرح ملک کی ترقی کے لیے احتساب کے عمل اور عام آدمی کے بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے کوشاں ہیں، ان کا ہر پیغام گھر گھر پہنچانے کے لیے پی ٹی آئی کے کارکن مصروف عمل ہیں۔ ملک بحرانوں کی زد سے نکل رہا ہے، درپیش ترینہ مشکلات تیزی سے حل ہوئی۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان ملک کو درست سمت پر لے جانے کے لیے شروع دن سے کوشاں ہیں اور ان کی یہ جاری جدوجہد رنگ ضرور لائے گی۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے۔ نواز لیگ کے مرکزی رہنما اور رکن قومی اسمبلی میاں جاوید لطیف نے کہا کہ ہمیں کسی کا ہاتھ اپنے سر پر نہیں چاہیے، ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہاتھ غیر جانبدار ہو جائے اور کسی کے سر پر نہ ہو، بلکہ یہ ہاتھ اپنی جگہ پر چلا جائے اور ملک میں منصفانہ اور آزادانہ ماحول میں قومی انتخابات منعقد کروا کر اقتدار عوام کے حقیقی نمائندوں کے سپرد کر کے انہیں آزادی کے ساتھ کام کرنے کا موقع دیا جائے۔ عوام جس کے حق میں فیصلہ دیں، انہیں عوام کی خدمت کا موقع دیا جائے۔ دیکھنا جب آزاد حکومت ہوگی، ملک سب کے رفتاری سے ترقی کرے گا۔ مہنگائی کے مارے لوگوں کی بددعائیں عرش پر پہنچ چکی ہیں اور وہ وقت قریب ہے جب سلیکٹڈ حکمران منہ چھپاتے پھریں گے۔ عمران بھگاؤ ملک بچاؤ تحریک کے سلسلے میں فیصل آباد روڈ سے نکالی جانے والی بڑی ریلی کے اختتام پر چوک یادگار پارک میں منعقدہ جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ ریلی میں ہزاروں لیگی کارکنان کے علاوہ تاجروں اور یوتھ ونگ کے کارکنان نے شرکت کی۔ میاں جاوید لطیف ایم این اے نے کہا کہ اس وقت کا انتظار نہ کیا جائے کہ جب شیخ پورہ سے چلنے والی یہ تحریک پورے ملک میں پھیل جائے۔ کہ آج مہنگائی میں اضافہ اور معیشت کا بیڑا غرق کیوں ہوا، اس کے بارے میں کوئی بات کرنے کو تیار نہیں۔ جب آئین اور قانون کو بار بار توڑ کر من پسند لوگوں کو عوام پر مسلط کیا جائے گا تو ملک کی حالت ایک جیسی اور آج جیسی ہی ہوگی۔ انہوں نے مزید کہا کہ رزاق داؤد شبر زیدی اور بریگیڈیئر اعجاز شاہ پاکستان کی سلامتی کے حوالے سے جو خوفناک باتیں کر رہے ہیں، ان کا نوٹس فوری لیا جانا چاہیے کہ اسٹیٹ بینک پر آئی ایم ایف کی اجارہ داری قائم ہو جانے سے کمرشل بینکوں میں دفاعی اکاؤنٹ بھی نہ کھل سکیں گے اور اسٹیٹ بینک میں ایک ہی دفاعی اکاؤنٹ ہوگا۔ دنیا بھر میں دفاعی اداروں پر ایسی پابندیاں نہیں لگائی جاتی جو سلیکٹڈ حکمران تسلیم کر رہے ہیں۔ خدشہ ہے کہ آئی ایم ایف کے ذریعے عالمی قوتیں اور بھارت پاکستان کے دفاعی اخراجات اور پلانز کو مانیٹر کر سکے گا۔ یہ ملک کے خلاف سازش نہیں تو پھر کیا ہے؟ انہوں نے جلسے کے دوران سامعین سے ہاتھ اٹھا کر میاں نواز شریف کو وطن واپس لانے کا عہد کیا اور کہا کہ نواز شریف کو سچا ثابت کرنے کے لیے لائی جانے والی ویڈیو اور بیان حلفی ہم نہیں دے رہے۔ سابق جج دوسرے جج کے خلاف دے رہا ہے۔ اگر پھر بھی نواز شریف کو انصاف نہ ملا تو پھر عوام سڑکوں پر آنے میں حق بجانب ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ سلیکٹڈ حکمران $1 ارب کے قرضے کے لیے ملک کے اثاثے گروی رکھ رہے ہیں، لیکن میاں نواز شریف نے ملک کی دفاع کو مضبوط بنانے کے لیے ایٹمی دھماکے کیے اور $5 ارب کی پیشکش مسترد کر دی۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی سکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ کے مطابق عمران خان صادق و امین نہیں رہا، اسے نااہل قرار دیا جائے اور کہا کہ ہماری تحریک عمران بھگاؤ ملک بچاؤ موجودہ حکمرانوں کو ہٹانے تک جاری رہے گی۔ ہم میاں نواز شریف کو چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بنائے بغیر نہیں رکیں گے۔ جو شیخ رشید روز کہتا ہے کہ جناب ہمارے سر پر ہاتھ ہے۔ رخ کرتے ہیں منکیرا کا۔ منکیرا کے گرد و نواح میں شدید دھند کا راج۔ منکیرا کے گرد و نواح میں شدید دھند سے ٹریفک کے لیے مشکلات کا سامنا، خاص کر اسکول جانے والے بچوں کو اس موسمی اثرات سے دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ رخ کرتے ہیں جھنگ کا۔ ڈپٹی کمشنر جھنگ کے آفس کے باہر گھریلو خواتین کا سوئی نادران، گیس کے افسران اور حکومت کے خلاف شدید احتجاج۔ سوئی نادران گیس اور حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔
किसी भी किस्म की नागहानी सूरत-ए-हाल से निपटने के लिए पुलिस की भारी नफरी मौजूद, खवातीन पुलिस एहलकार भी मौजूद। जी बिल्कुल, झंग में घरेलू गैस की बंदिश के खिलाफ खवातीन ने तवे, हांडियां और चिमटे उठाकर डिप्टी कमिश्नर झंग के ऑफिस के बाहर एहतजाज शुरू कर दिया। इस मौके पर मुजाहरीन का कहना है कि 24 घंटे गुजर चुके हैं कि शहर भर में गैस न होने की वजह से स्कूल के बच्चे नाश्ता और दोपहर और शाम का खाना खाने से भी महरूम हैं। तंग आकर पर्दादार खवातीन ने किचन का सामान उठाकर मजबूरन सड़कों पर आकर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सामने सुई नादरान गैस और हुकूमत के खिलाफ आवाज़ उठा रही हैं। सुई नादरान गैस और मौजूदा हुकूमत के खिलाफ मजबूरन खवातीन नारेबाजी भी कर रही हैं कि जब तक घरेलू गैस का प्रेशर पूरा नहीं होगा तब तक एहतजाज जारी रखेंगी। घरेलू खवातीन ने सुई नादरान गैस के आला हुकाम, हुक्मरानों और ज़िला झंग के सियासतदानों से मुतालबा किया कि घरेलू गैस को फिलफौर बहाल किया जाए। बसूरत दीगर हम सुई नादरान गैस के दफ्तर झंग का घेराव करेंगी और एहतजाज का दायरा कार वसी करने पर मजबूर हो जाएंगे। एक और खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। शेखुपुरा में मुस्लिम लीग नून के MNA मियां जावेद लतीफ़ की क़यादत में महंगाई के खिलाफ एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई, जिसमें मुख्तलिफ इलाकों से आए हुए लोगों की बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, शेखुपुरा मुस्लिम लीग नून के MNA मियां जावेद लतीफ़ की क़यादत में इमरान भगाओ मुल्क बचाओ रैली निकाली गई, जिसमें मियां जावेद लतीफ़ की कॉल पर मुस्लिम लीग नून के कारकुनान और अहले शेखुपुरा ने बहुत बड़ी तादाद में शिरकत की। रैली से खिताब करते हुए सिटी MNA मियां जावेद लतीफ़ ने कहा, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ने गरीब आवाम से रोटी का निवाला तक छीन लिया है। हर चीज़ आवाम की पहुँच से दूर हो गई है। हर 15 दिन के बाद पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया जाता है। 126 दिन का धरना देने वाले भी इसकी नाअहली की वजह से परेशान हो गए हैं। मिनी बजट से आज इसके वजीर मशीर सब ठीक होने के दावे करते हैं, मगर लोगों के घरों के चूल्हे तक ठंडे हो गए हैं। बेरोज़गारी की वजह से आए रोज़ डकैतियाँ हो रही हैं। बिजली के बिल, गैस के बिल आते हैं मगर गैस नहीं आती। मज़ीद इस रैली में एक अनोखी बात देखने में आई। एक मुस्लिम लीगी टोले ने गधों पर वज़ीरों के वजारतों के नाम लिखकर रैली में शिरकत की और वो गधे लोगों की तवज्जो का मरकज़ बने रहे। मियां जावेद लतीफ़ ने रैली में शरीक होने वाले हर तबके का शुक्रिया अदा किया। रैली में महल्ला खोखर टाउन वार्ड नंबर 29 से सीनियर रहनुमा शाहनवाज खान ने अपने सैकड़ों साथियों समेत शिरकत की। शाहनवाज खान का मीडिया से बात करते हुए कहना था कि यूथ के साथ निकल रहे हैं। मियां जावेद साहब की क़यादत में इमरान भगाओ मुल्क बचाओ क्या रैली की क़यादत मियां जावेद साहब की क़यादत में आज हम निकल रहे हैं खोखर टाउन से, वार्ड नंबर 29 से। मैं सब दोस्तों का मशकूर हूँ जिन्होंने कॉल पे लबैक किया। शेखुपुरा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सिटी जनरल सेक्रेटरी मियां रिफाकत अली और सिटी नायब सदर मलक इरफान इस्लाम ने भी अपने सैकड़ों साथियों समेत शिरकत की। मजीद इनका मीडिया से बात करते हुए कहना था कि आज आवाम महंगाई की वजह से पिस रही है, बेरोज़गारी की वजह से पिस रही है। आम आदमी का चूल्हा बंद हो रहा है, कारोबार बंद हो रहे हैं। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमेशा की तरह मेरे कायद फरजंदे शेखुपुरा मियां जावेद लतीफ़ साहब ने आज शेखुपुरा से जिस रैली का आगाज़ किया है, इमरान हटाओ पाकिस्तान बचाओ। ये मियां जावेद के बब्बर शेर, नवाज शरीफ के शेर महंगाई के खिलाफ एहतजाजी रैली के लिए इकट्ठे हुए हैं और इंशाअल्लाह ताला ये उस वक्त तक एहतजाजी रैलियाँ जारी रहेंगी जब तक ताकतवर हल्के सिलेक्टेड गवर्नमेंट को हटा नहीं दे। रुख करते हैं कहरोड पक्का का। असिस्टेंट कमिश्नर नईम बशीर और महकमा ज़राअत के असिस्टेंट डायरेक्टर महर इकबाल, एग्रीकल्चर ऑफिसर महर राशिद की ब्लैक में खाद फरोख्त करने वाले डीलर के खिलाफ बरवक्त कार्रवाई। कहरोड पक्का का नवाही इलाका अड्डा गोट बहार राना अफजल ट्रेड की दुकान पर कार्रवाई की गई। खाद दुकान पर पहुंचने से कबल ट्रालियों में लोड की जा रही थी। असिस्टेंट कमिश्नर कहरोड पक्का और महकमा ज़राअत के अफसरान ने मौके पर पहुंचकर खाद को अपनी निगरानी में लेकर सील पॉइंट बनवा दिया और डीलर को 25,000 रुपये जुर्माना भी आयद किया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर नईम बशीर का कहना था कि खाद के मामले में ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर गामसन है और खाद की ब्लैक में फ़रोख्त किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तमाम तर खाद की तरसील को शफाफियत के साथ यकीनी बनाया जा रहा है। इस सिलसिले में शहरी भी महकमा ज़राअत और इंतज़ामिया की मदद करें। खबर शामिल करते हैं लाड़काना से। असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक ज़ेबेस्ट कैंपस लाड़काना के ज़ेर एहतमाम डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर एंड साइंस के होनहार तलबा की जानिब से बनाए गए मुख्तलिफ प्रोजेक्ट पर सर शाहनवाज भुट्टो लाइब्रेरी के पार्क में सालाना साइंसी मेले का इनेकाद किया गया, जिसमें ज़ेबेस्ट कॉलेज लाड़काना के रूहरवां MB सोमरू, तर्जुमान शर्जील अहमद और दीगर आला अफसरान समेत शहरियों ने भी भारी तादाद में शिरकत की।
इस साइंसी मेले में तलबा तालिबात ने अपनी मेहनत, लगन और जुस्तजू से बनाए गए मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स की भरपूर रहनुमाई की। लाड़काना से बेस्ट कैंपस के रूरवा MB सोमरू ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि इस साइंसी मेले का मकसद तलबा तालिबात की हौसला अफजाई करना है, इससे उनके अंदर मुस्बत निखार पैदा होता है। उनका मजीद कहना था कि बेस्ट कैंपस के तलबा तालिबात मुकाबलों में भी अपना लोहा मनवा चुके हैं। साइंसी मेले में शरीक तलबा तालिबात ने भी अपने ख्यालात का भरपूर इजहार किया। बहुत शुक्रिया आपका, आपके TV चैनल का। यहाँ पे आपने आपकी कवरेज भी की, बच्चों को इनकरेज भी किया, उनके सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर जो उन्होंने बनाए थे वो भी आपने देखे। आपके सवाल का मैं अगर थोड़ा सा सिंपली जवाब दे दूं कि इस एग्जीबिशन जो हम हर सेमेस्टर के एंड में करते हैं उसका एक ही मकसद होता है। रुख करते हैं डिस्ट्रिक्ट अंबर शहदाद कोट का। मंजूर अली वेगन की रिपोर्ट के मुताबिक मेन इंडस हाईवे पर तंजीम इस्लाह अल-फुकरा नक्शबंदी अहले सुन्नत जमात की तरफ से दुकान पर कब्जा करने और मौलवी राजन सोमरू की FIR दर्ज न करने के खिलाफ मेन इंडस हाईवे पर धरना देकर रोड बंद किया गया, जिसकी वजह से कराची आने जाने वाली गाड़ियों की कतारें लग गई और मुजाहिरीन पुलिस इंतजामिया के खिलाफ सख्त नारेबाजी की। इस मौके पर रहनुमाओं गुलाम सरवर सोमरू, मोहम्मद अयूब सोमरू, हाफिज अहमद अली मुगेरी, फ़कीर खालिद, आशिक सोमरू, सलीम सोमरू, फ़कीर अकबर, मलिक राजन सोमरू का कहना था कि विगन पुलिस के SHO मंजूर चांडियों ने एक तरफा होकर हमारे ऊपर झूठा मुकदमा दर्ज किया, दुकान भी हमारे पर कब्जा किया, जख्मी भी हमें किया और FIR भी हम पर ही दर्ज की गई। ये सरासर नाइंसाफ़ी है। हमारा इदारों चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, वज़ीर आला सिंध, IG सिंध, DIG लाड़काना, SSP कंबर को पुरजोर अपील करते हैं कि हमारे दुकान से कब्जा ख़त्म करवा के हमारे ऊपर झूठी FIR को कैंसिल किया जाए और ज़ख्मी होने वाले राजन की FIR को दर्ज किया जाए। SHO विगन मंजूर चांडियों को हटाकर हमारे साथ इंसाफ किया जाए। मुला मुलूक कब्जो कयो आहे, छा हिन खे हक़ सच चवण जे लाइक़ को हिते बि माण्हू कोन हुयो। जा त मुला खां इहो दहशतगर्द माण्हू हुन खां डिॼनि था। रात में वेठा हूंदासीं, जैसे असांजा मुतालबा न मञिया वेंदा असां हितां कोन उथंदासीं। सर आपका क्या मुतालबा, आप क्या कहना चाहते हो? हमारे मुतालबा है हमारा हक़ हो जाए। असुल असांजे वॾा जेको हिते वापार कंदा हुआ 1975 खां बि अॻु जो असां वटि आहे, रिकॉर्ड भी असां 1975 जो मौजूद आहे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।